इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया है और इलेक्शन के लिए 8 फरवरी के हवाले से कंफर्म कर दिया गया कि जी 2024 के जो इलेक्शन हो रहे हैं वो 8 फरवरी को होंगे और बाकायदा तौर पर यानी कि पूरे पाकिस्तान की जो सियासी पार्टियां थी, पूरे पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स के अंदर इंटरेस्ट लेने वाले लोग हैं, जो यूथ है, वो इस चीज़ का इंतजार कर रही थी कि इलेक्शन कमीशन कब इंतखाबात का जो शेड्यूल है वो जारी करेगा। और इस शेड्यूल को इतनी ज़्यादा अहमियत क्यों दी जा रही थी? इस शेड्यूल के सामने आने के बाद पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो बड़ी बड़ी चेंजेस आ गई हैं, जो बड़ी बड़ी तब्दीलियां आ गई हैं, जो माइंडसेट तब्दील होकर रह गए हैं, वो कौन कौन से हैं और किस तरह से बहुत बड़े बड़े लोग जो निगरान हुकूमत है उसको छोड़कर जा रहे हैं और बहुत बड़े बड़े लोग ऐसे हैं कि जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के अंदर जिनके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था कि ये इस पार्टी के अंदर चले जाएंगे, उन पार्टियों की तरफ रुख करना शुरू हो गए। बड़ी दिलचस्प सिचुएशन बन गई है जो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इलेक्शन शेड्यूल जो है बेसिकली इसको इतनी वैल्यू क्यों दी जा रही है, इतनी अहमियत क्यों दी जा रही है। जो इलेक्शन शेड्यूल आया इसके अंदर कौन कौन सी अहम तरीन बातें, कौन कौन से अहम तरीन पॉइंट्स हैं वो भी हम आपको बताएंगे और फिर पाकिस्तान की जो सियासत है उसके अंदर जो बड़े बड़े चेंजेस आ रहे हैं, बड़ी दिलचस्प जो सिचुएशन बनी हुई है वो कौन सी है आज के इस वीडियो के अंदर वो भी हम आपको बताएंगे। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला की हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिस पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर उस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने हमें ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब दोस्तों ये सबसे पहले जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात का, आम इलेक्शन का 2024 का जो शेड्यूल जारी किया है, इसके हवाले से मैं आपको खबर सुना देता हूं जिसके अंदर आपको सारी डिटेल्स पता चल जाएंगी कि बेसिकली पाकिस्तान के अंदर इस इलेक्शन कमीशन के फैसले को, इस शेड्यूल को इतनी ज्यादा वैल्यू क्यों दी जा रही थी। अब ये खबर छपी है जिसके अंदर बताया गया जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया जिसके तहत मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को मुनक्किद होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी अलामिया के मुताबिक 19 दिसंबर को रिटर्निंग अफसरान नोटिस जारी करेंगे जिसके बाद 20 से 22 दिसंबर तक उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा करा सकेंगे और 23 दिसंबर तक उम्मीदवारों के नामों की फहरिस्त जारी की जाएगी। इस हवाले से बताया गया है कि 1 जनवरी से 24 से 30 दिसंबर तक रिटर्निंग अफसरान कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल करेंगे, यानी कि ये 3-4 दिन इनके पास होंगे, 6 दिन, और 3 जनवरी 2024 को कागजात की मंजूरी और मुस्तरद होने पर अपीलों की समाअत होगी, यानी कि कागजात अगर किसी के मुस्तरद हो गए हैं तो क्यों, क्या, अगर किसी को एतराज आ गया था तो वो एतराज कौन सा था। खबर के अंदर फिर ये भी बताया गया कि अलामिया के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 10 जनवरी 2024 को अपीलों पर एपीलेट अथॉरिटी के फैसलों का आखिरी रोज होगा और 11 जनवरी 2024 को उम्मीदवारों की नजरसानी फहरिस्त जारी की जाएगी। बयान में कहा गया कि 12 जनवरी 2024 को कागजात नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख होगी और 13 जनवरी 2024 को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलाट होंगे, जिसके बाद 8 फरवरी 2024 बरोज जुमेरात को आम इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन ने आरओज और डीआरओज की ट्रेनिंग भी बहाल कर दी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में आरओज डीआरओज ट्रेनिंग बहाल की गई। कबल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत इजलास हुआ जिसमें अरकान ने अदालती फैसले के बाद की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। बाद में अरकान ने इंतखाबी शेड्यूल 2024 की मंजूरी दी जिसे इलेक्शन कमीशन ने जारी कर दिया। यानी कि पहले कितना ज्यादा ये लटका हुआ था, लेकिन अब एकदम से आपने देखा कि किस तरह से फौरी तौर के ऊपर इलेक्शन का जो शेड्यूल है वो अब जारी किया गया। 90 रोज के अंदर जिस हुकूमत ने करना होता था, आप अंदाजा लगा लीजिए कि 4-5 महीने के बाद उन्होंने अब इलेक्शन शेड्यूल जो जारी किया। अच्छा, अब इस इलेक्शन शेड्यूल के बाद हुआ क्या कि जो निगरान वजीर दाखिला थे सेनेटर सरफराज भुट्टी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और उन्होंने इस्तीफा इसलिए दे दिया, उन्होंने कहा जी मैंने तो पार्टिसिपेट करना है इलेक्शन के अंदर, हालांकि पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, मगर उसके बावजूद भी वो आप देखें कि वो कह रहे हैं कि जी मैंने तो जरूर पार्टिसिपेट करना है इसके अंदर। अच्छा, फिर इसके बाद जो पाकिस्तान के अंदर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अब बड़े जबरदस्त तरीके से पार्टिसिपेट करना शुरू हो गए हैं। अभी जैसे ये नून लीग के बारे में खबर आई हुई जी कि नून लीग के सीनियर रहनुमा ने पार्टी से राहें जुदा कर ली, आजाद हैसियत में इंतखाबात लड़ने का फैसला कर लिया। अब ये देखें कि अब पार्टी जो है, यानी कि जिसको सबसे ज्यादा प्रोटोकॉल दिया गया, जिसको सबसे ज्यादा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पॉलिटिकल आजादी हासिल है, उसका जो एक मरकजी रहनुमा है वो उससे जुदा हो गया। और इसके बारे में जो खबरें अब आने वाले वक्त के अंदर पता चलेगा कि ये आजाद लड़ने का जो फैसले इसके ऊपर कायम रहते हैं, किसी और पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। ये सरदार मेहताब जो थे, इन्होंने नून लीग से राय जुदा कर, भी खबर आई हुई थी कि जो नून लीग से राय जुदा कर ली, आजाद हैसियत में इंतखाबात लड़ने का उन्होंने फैसला किया है। साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार मेहताब ने मुस्लिम लीग नून से राहें जुदा कर ली, आजाद हैसियत में इंतखाबात लड़ने का फैसला। अपने बयान में सरदार मेहताब ने पार्टी की सूबाई क़यादत पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि सूबे में नून की क़यादत
عدالت اپنی ذات کا سوچتی ہے. انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف سے اصولی اختلاف ہے, مریم نواز سے اختلاف نہیں, مگر سیاسی جماعتوں میں جمہوریت ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون میں منافقانہ سوچ اور رویہ اہم ہو گیا ہے. نواز شریف کے پاس کمزور ٹیم معاشی بحران کا حل مشکل ہے. انہوں نے کہا کہ نون لیگ آج پنجاب تک محدود ہو کر رہ گئی ہے, جب تک جماعت نواز شریف کے پاس تھی مضبوط تھی. اور پھر انہوں نے یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پھر یہ کہا کہ میاں نواز شریف سے اصولی اختلاف نہیں ہے, اصولی اختلاف پہلے سے زیادہ یعنی کہ پہلے جو تھے اب ان سے زیادہ نہیں ہے, لیکن اتنے ہیں جتنے پہلے بھی تھے. انہوں نے کہا کہ موجودہ حلقہ بندیاں میرے خلاف سازش ہیں. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون میں بھی ایسے لوگ شامل ہو گئے ہیں جو منافقانہ رویہ رکھتے ہیں. سردار مہتاب خان نے کہا کہ مسلم لیگ نون کا KPK میں ڈھانچہ ختم ہو چکا ہے, سیاسی جماعتوں کا منشور مارکیٹنگ سے زیادہ کچھ نہیں ہے. یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اب اتنے بڑے بڑے اور اہم رہنمائے جو وہ نون لیگ کو چھوڑتے چلے جا رہے ہیں, اور نون لیگ ایسی جماعت ہے پاکستان کی کہ جو اس وقت بڑی ٹاپ کے اوپر یعنی کہ اس کو کھلا یہ جس طرح پالیٹکس کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, ان کو جو کسی قسم کا روک ٹوک نہیں ہے, جس شہر میں جلسہ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, جس جگہ جا کر خطاب کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے وہ ان کی اگر ایکٹیویٹیز دیکھیں تو وہ آپ کو بھی نظر آ رہا ہے, پورے پاکستان کو نظر آ رہا ہے کہ وہ کہیں نکل نہیں رہے ہیں, پبلک کے اندر نہیں جا سک رہے ہیں, پبلک کے ساتھ وہ ڈسکشن نہیں کر سک رہے ہیں, پبلک کے اندر جا کر وہ کوئی جلسہ نہیں کر پا رہے ہیں. اتنی زیادہ آزادی کے بعد بھی ان لوگوں کے لیے اگر حالات ایسے ہیں, اور یہ حالات صرف اور صرف اس وجہ سے ہیں کہ پاکستانی عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا, پاکستانی عوام پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں کھڑی ہو رہی ہے, تو پھر ان کے لیے الیکشن بڑا مشکل ہے. اور یہ ابھی دیکھیں کہ کب سے, جب ایک زمانہ ایک وقت تھا رانا ثناء اللہ کہا کرتا تھا عمران خان کو کہ جی اسمبلیاں تحلیل کرو فوراً الیکشن کروا لیں گے. اسمبلیاں تحلیل ہونے کے آج کتنا عرصہ ہو گیا ہے کہ اس کے باوجود بھی جو الیکشن ہے اس کو رکوانے کے حوالے سے کبھی مولانا فضل الرحمان سامنے آ جاتے ہیں, کبھی کوئی اور سامنے آ جاتا ہے کہ جی الیکشن کو رکوا دیا جائے, کبھی زرداری کہہ دیتا ہے الیکشن ڈیلے بھی ہو جائے تو اس کے اندر کوئی پرابلم کوئی ٹینشن نہیں ہے. تو یہ سب کوششیں کرتے رہے, اور ان کی کوششیں جو ہیں دیکھیں اب وہ اس ٹائم پہ آ کر زرداری کی نون لیگ کی دم توڑ گئی ہیں کہ جب الیکشن شیڈول بھی جاری کر دیا گیا. اور اس الیکشن شیڈول کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف اعتراضات بھی کر چکے. وہ کہتے ہیں کہ جی ایسا الیکشن شیڈول جو ہے, اس الیکشن شیڈول کے سامنے آنے سے پہلے جو الیکشن کے اندر جو ROs بنائے جا رہے ہیں, جو دوسرے افسران تعینات کیے جا رہے ہیں, ان کے حوالے سے جو ہمارے تحفظات ہیں وہ ختم کیے جائیں. انہوں نے اعتراضات کیے, لیکن ان اعتراضات کے باوجود بھی یہ جو الیکشن شیڈول ہے جاری ہو گیا. تو اب اس کے بعد جو پاکستان کی عوام ہے, جو پاکستان کے لوگ ہیں, وہ اب بڑے کانفیڈنٹ ہو گئے ہیں, اور وہ بڑے اس حوالے سے مطمئن بھی ہو گئے کہ چلو شیڈول آ گیا, اب الیکشن ہر صورت ہو جائے گا. اور ڈیفینیٹلی جب الیکشن ہو جائے گا تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ پھر پاکستان کے اندر جو پاکستان کی عوام ہے وہ جا کے ٹھپا لگائے گی اپنا جو اہم ترین جو پسندیدہ ترین بندہ ہوگا اس کے لیے. اور پھر پتہ چلے گا کہ کون ہے کہ جس نے پاکستان کو آنے والے وقت کے اندر, جس سے پاکستانی قوم کو بڑی زیادہ امید ہے, کون سی پارٹی ہے کہ جس کو آنے والے وقت کے اندر پاکستان کی قوم کو, جس سے پاکستانی قوم کی جس کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آنے والے وقت میں پاکستان کے مسائل حل کر دے گا. اب ایک جانب یہ سچویشن ہو گئی ہے کہ الحمدللہ جو شیڈول ہے وہ آ گیا, تو دوسری جانب اب یہ خبریں آپ دیکھیں کہ جی اب ایک اور خبر سامنے آئی ہے, پیپلز پارٹی کے اہم رہنما نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی. دیکھیں جی یہ لوگ کل تک اکٹھے تھے اور آج یہ وہ خوش ہو رہے ہیں کہ جی اس کا بندہ ہمارے پاس آ گیا, اس کا بندہ ہمارے پاس آ گیا. اب یہ خبر جو آئی ہوئی ہے, یہ خبر آپ کو میں سناتا ہوں, بڑی دلچسپ ہے. خبر اس طرح سے لکھی گئی تھی کہ پیپلز پارٹی رہنما سردار یاسر ببر نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی. سندھ کی تحصیل دادو سے تعلق رکھنے والے پیپلز پارٹی کے رہنما سردار یاسر ببر نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی. تفصیلات کے مطابق ان کے مطابق دادو سے تعلق رکھنے والے پیپلز پارٹی کے رہنما سردار یاسر ببر نسیم مسلم لیگ نون سندھ کے صدر بشیر میمن اور کھیل داس کوہستانی سے ان کی ملاقات ہوئی. اچھا, اس دوران سردار ببر نے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا. اس دوران سردار یاسر ببر نے دادو سے PS83 کے ٹکٹ کے لیے درخواست بھی جمع کروائی. ذرائع نے بتایا کہ یاسر ببر تحصیل جوہی ضلع دادو سے نون لیگ کے متوقع امیدوار ہوں گے. یعنی کہ یہ دیکھیں ابھی اپنے ایک دوسرے کو توڑنا شروع ہو چکے ہیں, یہ آپس میں ہی لڑ چکے ہیں. کل تک جو اکٹھے تھے عمران خان کے خلاف وہ آپس میں اکٹھے لڑ رہے ہیں, اور ان کی لڑائی کا بھی ڈیفینیٹلی فائدہ جو پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا. تو بڑی دلچسپ سچویشن بنی ہوئی ہے. پاکستانی قوم جو ہے وہ اب الیکشن جو ہے اس کا بڑی شدت سے انتظار بھی کر رہی ہے, اور پاکستانی قوم اب یہ سوچ بھی رہی ہے کہ ہم نے کس طرح سے الیکشن کے اندر جا کر پارٹیسپیٹ کرنا ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت جو یوتھ ہے وہ سب سے زیادہ ایکٹیو ہے, اور یوتھ ہی اس دفعہ سب سے زیادہ آپ کو الیکشن کے اندر پارٹیسپیٹ کرتی نظر آئے گی. یعنی کہ ووٹ دینے کے حوالے سے اگر, کیونکہ پاکستان کی جو میجورٹی پاپولیشن ہے وہ بھی یوتھ کے اوپر ہے, اور ڈیلی کی بنیاد کے اوپر پتہ نہیں کتنے ہزاروں جو نوجوان ہیں
हैं, उनके शनाख्ती कार्ड बन रहे हैं रोजाना की बुनियाद के ऊपर। वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहने वाले हैं, उनसे मोहब्बत करने वाले हैं, उनके शनाख्ती कार्ड बन रहे हैं और वो धड़ाधड़ जो है अब उनका वोट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डलेगा। और ये जो 2/3 3/3 का जो हमारा प्रो लाडला कहता है कि जी मुझे 2/3 3/3 दीजिए, दरअसल इसकी ये 2/3 3/3 इमरान खान के खाते में जाने वाली है। लेकिन इनको अभी तक ये बातें समझ में नहीं आ रही और थोड़ी बहुत इनको समझ आई है तो इन्होंने अवाम में जाना ही नहीं है। ये देखिए जब से नवाज शरीफ आया दोबारा पाकिस्तान की अवाम के सामने नहीं आया, तो बड़ी दिलचस्प सिचुएशन बनी हुई है। हम सबको बस अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ करने के हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, हमारी मुईशत को बेहतर कर। अगर आप भी हमारे साथ इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं, अगर आप हमें सपोर्ट करते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप हमें मजीद भी सपोर्ट करना चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को आकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।